दुनिया को मालूम है कि जस्टिस शाह हो या जस्टिस अभी सुप्रीम कोर्ट के जो थे, ये चार के चारों जजेस जो हैं, ये वो जजेस हैं जो सही माने में मुनसिफ जजेस हैं। जस्टिस सच्चर साहब ने हमको ये कहा था कि ये यूएपीए का बिल पोटा से भी ज़्यादा ख़राब है। अब तो जब ये हालत है कि जब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को पार्लियामेंट का मेंबर बनाया जाए और उनको दूसरे ओहदे दिए जाएं, तो आप छोटी अदालतों से कैसे तवक्को कर सकते हैं जिनकी पूरा कैरियर बाकी है। उन्होंने बहुत से नौजवान बच्चों को सीमी में 10वीं डाला और अब पीएफआई में डालकर 10 साल पारा पास के बाद छूटेंगे, तो इन लोगों को सजा कौन देगा जो ये झूठे मुकदमे और मन गढ़ंत कहानियां बनाते हैं। जब तक कि ये मीडिया को इसी तरह की छूट मिलती रहेगी और पुलिस जो बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद का काम करती है, अगर इसकी ओवरहॉलिंग नहीं हुई और रिफॉर्म नहीं हुआ तो ये जुर्म बढ़ता रहेगा। अब जब अगर ये सरकार बदलेगी और ये जालिम हटेंगे, तो आप दूरबीन लगा के ढूंढिएगा इन लोगों को, ये मिलेंगे नहीं आपको। अभी जो रिपोर्ट आई है 4 जजेस की और रिटायर्ड होम सेक्रेटरी की, वो हकायक पे मबनी है। ये 4 जजेस हैं कौन? ये वो जजेस हैं जिन्होंने हिंदुस्तान की जुडिशरी को पूरी दुनिया में मनवा दिया था कि ये सच्चे लोग हैं, ये मुनसिफ लोग हैं। मुनसिफ का जो रुतबा है और जो एहसास है, वो आज के दौर में कम होता जा रहा है। अब ये हकायक दुनिया को मालूम थे, लेकिन आज पहली बार ये हुआ कि ऐसे लोगों ने बयान दिया। दुनिया कह रही है कि कितने सितम किए गए और एक तरफा किए गए और ये इन लोगों की वजह से हुए और पुलिस इसमें मुलविस थी। लेकिन अफसोस ये है कि आज की जुडिशरी का मामला ये है, उन्हें मालूम है कि ये सब निर्दोष लोग हैं जिनको फंसाया गया है और जो मुजरिम है वो आज भी घूम रहे हैं। इसी वजह से आप देखिए कि हर मुकदमा 2 साल होने के बाद या तो डेट होती है और अगर बहस हो जाती है तो छूट जाता है। कोई पूछने वाला नहीं है कि जिस इंसान की आपने 2 साल 3 साल जिंदगी बर्बाद की, उसके खानदान को तबाह कर दिया, इनको सजा कौन देगा? ये तो हकीकत है जो इस रिपोर्ट में आ गई है। लेकिन सवाल सिर्फ ये बनता है कि जिन लोगों ने ये जुर्म किया है उनको सजा कौन देगा? मैं नहीं समझ पाता हूँ। यही बात इन्होंने पोटा में भी की, यही बात उन्होंने बहुत से नौजवान बच्चों को सीमी में 10वीं डाला और अब पीएफआई में डालकर 10 साल पारा पास के बाद छूटेंगे, तो इन लोगों को सजा कौन देगा जो ये झूठे मुकदमे और मन गढ़ंत कहानियां बनाते हैं? इस पे सोचना चाहिए। रिपोर्ट में मीडिया को भी जिम्मेदार ठहराया गया कि मीडिया ने जिस तरह से सीए एनआरसी का जो प्रोटेस्ट हो रहा था उसको लेकर जिस तरह की रिपोर्टिंग की, वो भी कहीं ना कहीं जिम्मेदार हैं। कपिल मिश्रा जिस तरह से डीसीपी के साथ खड़े होकर के चेतावनी दे रहे थे कि अगर 24 घंटे के अंदर रोड खाली नहीं हुई तो यहाँ पर फसाद हो जाएगा, उसके बाद दंगा भड़का। तो मीडिया को भी बहुत अहम माना गया। भाई मीडिया तो उनका टूल है जिसके जरिए भड़काते हैं ये। और मैं समझता ये हूँ कि जब तक कि ये मीडिया को इसी तरह की छूट मिलती रहेगी और पुलिस जो बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद का काम करती है, अगर इसकी ओवरहॉलिंग नहीं हुई और रिफॉर्म नहीं हुआ तो ये जुर्म बढ़ता रहेगा। और वजह सिर्फ इसलिए जुर्म होता है कि अगर ऊपर से ये मालूम हो जाए कि भाई ऊपर से हमें कुछ नहीं होगा। एक मिसाल देहात में कही जाती थी कि जब सैया हुए कोतवाल तो डर किसका। अब जब अगर ये सरकार बदलेगी और ये जालिम हटेंगे, तो आप दूरबीन लगा के ढूंढिएगा इन लोगों को, ये मिलेंगे नहीं आपको, ये कहीं नहीं दिखाई पड़ेंगे। इनकी सारी बहादुरी इसलिए है कि ऊपर इनको शय है, इनको सपोर्ट है। लेकिन मैं सलाम करता हूँ इस रिपोर्ट के जो मेंबरान हैं, क्योंकि दुनिया को मालूम है कि जस्टिस शाह हो या जस्टिस अभी सुप्रीम कोर्ट के जो थे, ये 4 के चारों जजेस जो हैं,
یہ وہ ججز ہیں جو صحیح معنی میں منصف ججز ہیں اور کچھ بھی ہو دنیا ان کو یاد کرے گی اور جیسے جیسے جوڈیشری کا معیار گرتا جا رہا ہے ویسے ویسے ان کا قد اور بلند ہو رہا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو سچ میں جج کیا چیز ہے. جج وہ ہے جو زمین پر انصاف کر دلاتا ہے یعنی وہ اللہ کی نمائندگی کرتا ہے کہ منصف کے معنی یہی ہے. لیکن اب آپ اس کو نہ کوئی میڈیا کور کرے گا جو آپ بتا رہے ہیں نہ اخباروں کی سرخی بنے گی اور برخلاف اس کے خلاف بہت سے ججز اور بہت سے ایسے لوگ پولیس کے آفیسر اس کے خلاف بیان بھی دیں گے. اور کیونکہ آپ دیکھ لیجئے جتنے بھی کیسز 2020 کے ہیں ان میں جو کیس فائنل ہو رہا ہے وہ چھوٹ رہا ہے اور 90% کیسز میں ڈیٹ ہو رہی ہے اور جب ڈیٹ میں جب ان کو کچھ نہیں ملتا ہے اور جب دیکھتے ہیں کہ اب کوئی پروف نہیں ہے دہلی پولیس کے پاس تو بہانے کے لیے کہتے ہیں صاحب SIT کو بھیج دیجیے یعنی اب وہ SIT 4-5 سال ان بچوں کو جیل میں رکھے گی. یہ ان کا پورا روش ہے. یہ آج سے نہیں ہے یہ ایک زمانے سے ہے لیکن اب تو شہ پوری ان کی ہے. UAPA کو لے کر بھی سوالات اٹھائے گئے ہیں خاص طور سے جو جن کو گرفتار کیا گیا ہے. زیادہ تر اموات مسلمانوں کی ہوئی تھی 4 درجن سے زیادہ لیکن گرفتاریاں بھی زیادہ تر مسلمانوں کی ہوئی ہے. 70% مسلمان ہیں غیر مسلم 30% ہیں. اس کو لے کر بھی رپورٹ میں سوال کھڑے کیے گئے ہیں. یہ UAPA جو لگایا گیا ہے وہ بے جا استعمال کیا گیا. دیکھیے UAPA جو بل لایا گیا یہ لایا اسی لیے گیا تھا اور افسوس یہ ہے کہ کانگریس کے زمانے میں آیا تھا اور اس وقت ہم نے کانگریس سے رابطہ اسی دن سے چھوڑ دیا تھا جب یہ UAPA کا بل ہمارے چدمبرم صاحب کے کہنے سے لایا گیا تھا. اس کو ہم نے بہت دن تک ڈیلے کرنے کی کوشش کری کیونکہ جسٹس سچر صاحب نے ہم کو یہ کہا تھا کہ یہ UAPA کا بل پوٹا سے بھی زیادہ خراب ہے اور اس کی وجوہات بھی تھی لیکن وہ کانگریس لے کے آئی تھی اور کانگریس کے لانے کے بعد اس میں مزید امینڈمنٹ اور سخت امینڈمنٹ ان کی سرکار نے لے آئی ہے. تو یہ مکمل طور پر مسلمانوں کو بیکورڈ کو دلت کو اس سماج کو جس کے پاس ذرائع نہیں ہے جس کے پاس زبان نہیں ہے کہ وہ اپنی دفاع کر سکے یہ ان کے لیے کیا گیا. اور یہ میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ جو بہت سے ایسے قانون آئے ہیں یہ کانگریس کے آخری دور کے بل ہیں. اس کی سزا تو کانگریس کو ملی ہے اور اب اس کو جو مس یوز ہو رہا ہے اس کا اندازہ ہم سب کو ہے. لیکن میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں ان ججز کا. مجھے معلوم ہے کہ نہ میڈیا کور کرے گا نہ اخبارات بولیں گے لیکن اس جرت کا اس ایمانداری کا کہ آج آپ جج نہیں ہیں اس کے بعد بھی آپ کے سینے میں ایک خلوص ہے اور آپ بحیثیت منصف کے انصاف کر رہے ہیں. اس رپورٹ کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا کورٹ میں جو پروسیڈنگ چل رہی ہے خاص طور سے جو بے گناہ گرفتار کیے گئے ہیں اس پر کچھ اثر پڑ سکتا ہے کیسے؟ دیکھیے عدالت جو سن رہی کیا اسے نہیں معلوم ہے کہ ایک عام رکشے والا جانتا ہے کہ یہ سب فیبریکیٹڈ کیسز ہیں لیکن وہ کہہ یہ رہا کہ بھئی یہ مجھے قانون کے تحت دیکھنا ہے اور اسی لیے وہ ڈیلے کرتا ہے. اس کی ہمت نہیں ہے کہ وہ سزا دے پائے لیکن چھوڑنا اس کے لیے مشکل ہے کہ اس کے آگے ترقیاں قابل باقی ہیں. تو اب تو جب یہ حالت ہے کہ جب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو پارلیمنٹ کا ممبر بنایا جائے اور ان کو دوسرے عہدے دیے جائیں تو آپ چھوٹی عدالتوں سے کیسے توقع کر سکتے ہیں جن کی پورا کیریئر باقی ہے. کوئی ڈسٹرکٹ جج بننا چاہ رہا ہے کوئی آگے جانا چاہ رہا ہے کوئی ہائی کورٹ جانا چاہ رہا ہے وہ کیوں اپنی مصیبت لے گا؟ تو زیادہ یہی کرتا ہے کہ ڈیلے کر دیتا ہے. اب ڈیلے کی پروسیس میں سالوں سال وہ بچہ جیل میں ہے اس کے ماں باپ تباہ ہو گئے کاروبار ختم ہو گیا اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو جس گھر کے فرد کو پکڑا گیا وہ پورا خاندان کے خاندان غیر محفوظ خوف زدہ معاشی اعتبار سے تباہ آگے کا مستقبل یعنی بیکار
उस पूरे एक इंसान से कितने खानदान को नुकसान पहुंचता है, ये काश जजेस को समझना चाहिए। अगर वो समझते हैं, और मैं समझता हूं कि हर इंसान को मालूम है सारे फैब्रिकेटेड केसेस होते हैं, क्योंकि कन्विक्शन जो है वो 1-2% है, और वो भी रेयर केसेस में।